SBK का कितना रेट चल रहा था वो आपको ये बताएंगे। 15 लाख 20 लाख इनका रेट था और आखिर में 25 लाख रेट हुआ कि SBK की तरफ से जानबूझकर गैर तरतीब लिस्ट का जाहिर होना और बाद अज़ा लिस्ट का गायब करना शामिल है। और फिर एक आरजी मेरिट लिस्ट शाये कर दी गई। इस रिजल्ट के में काफ़ी उम्मीदवारों की रिजल्ट जो नॉट फाउंड आ रहे थे। हम पढ़ चुके हैं, MSc कर चुके हैं। अगर यही हालात थी तो फिर आगे क्या फ़ायदा है? हम लोग तो सर्वाइव ही नहीं कर सकते हैं। जब पैसों वाले की चल सकती है, उसकी बात मानी जा सकती है, फिर हमारे पढ़ने का, हमारे पैसे खर्च करने का, हमारे तकलीफें बर्दाश्त करने का क्या फ़ायदा है? वो इंटरव्यू से क्यों डरते हैं? डरते तो इसीलिए क्योंकि इसको अपनी नाम की स्पेलिंग तक याद नहीं है। और वज़ीर आला से गुजारिश करते हैं कि इस पर JIT ज्वाइंट इन्वेस्टिगेशन टीम बनाए और तहकीक करे। 9000 पोस्टें इन्होंने बेच दी हैं, 9000 पोस्टें, और इसके ऊपर तहकीक करने। अब ये लोग कह रहे हैं भाई सुप्रीम कोर्ट ने हमें इजाज़त दी। भाई सुप्रीम कोर्ट ने ये तो नहीं कहा कि जाओ आप सारे के सारे सीटें आप बेच के आ जाओ। इस वक्त बलूचिस्तान भर के तमाम तालीमी इदारों में असातिज़ा की कमी की वजह से सैकड़ों स्कूल नॉन फंक्शनल हो चुके हैं, जिसका खामियाजा हमारे मुस्तकबिल के मेमार भगत रहे। कई बच्चे स्कूलों की दस्तरस से भी दूर हैं। साबिक़ा दौर हुकूमत में SBK टेस्टिंग कंडक्ट के ज़रिए महकमा तालीम के आसामी को पुर करने के लिए इक़दाम किए गए थे। बलूचिस्तान भर से पढ़े लिखे नौजवानों ने अपनी काबिलियत का लोहा मनवाया और SBK में टेस्ट लिए, मगर अफसोस से कहना पड़ रहा है कि SBK इंतज़ामिया ने मेरिट की पामाली को सबूताज करने में कोई कसर नहीं छोड़ी। उम्मीद के एक करार नौजवानों को नजर आने लगी, मगर SBK ने तालीम याफ्ता नौजवानों को आगे लाने के लिए बजाय भारी रिश्वत को सरगर्म कर दिया। आज तमाम उम्मीदवारों जिन्होंने SBK टेस्ट को पास कर लिया है, मगर असल उम्मीदवारों की बजाय पैसों की बुनियाद पर उन लोगों को आगे लाया जो फेल थे, जिससे न सिर्फ मेरिट का जनाजा निकला बल्कि आने वाली नस्लों का मुस्तकबिल तारीकी में धकेला जाने का कभी इम्कान है। बलूचिस्तान पहले ही तालीम के लिहाज से पसमानदा सूबा है। अगर इस तरह तालीम दुश्मन भर्तियाँ की गई तो शायद सूबा 50 साल और पीछे चला जाएगा, जो कि एक नाकाबिल बर्दाश्त अमल है। सूबे भर के नौजवान इस बाबत सख्त से सख्त एहतजाज करने पर मजबूर हो जाएंगे, जिसकी तमाम तर्जमादारी SBK यूनिवर्सिटी और सूबाई हुकूमत पर आयद होगी। हम वज़ीर आला बलूचिस्तान मीर सरफराज भुट्टी साहब के इस ऐलान का खैर मुकदम करते हैं, जिन्होंने SBK में पास होने वाले तमाम उम्मीदवारों की इंटरव्यू के लिए एक टीम तश्कील दी, जो एजुकेशन रिक्रूटमेंट पॉलिसी 2019 के पेपर नंबर 1 शेक नंबर F के तहत एडमिनिस्ट्रेटिव सेक्रेटरीज़ को DRC की प्रोसेस और कारकर्दगी की निगरानी कर सकती है। लिहाजा वज़ीर आला साहब की जानिब से मेरिट को यकीनी बनाने के लिए तश्कील करदा PRC 8 कमेटी का क़याम एजुकेशन पॉलिसी 2019 के ऐन मुताबिक है। हमारी वज़ीर आला बलूचिस्तान मीर सरफराज भुट्टी साहब से इल्तिमास है कि मेरिट के तकाज़ों को मद्देनज़र रखते हुए इंटरव्यू में एक काबिल एतमादार इदारा पब्लिक सर्विस कमीशन के ज़रिए अमल लाए जाने का मुनासिब इक़ामत जारी करें। जो पॉइंट हम काउंटर कराना चाहते हैं इनकी तफसील दर्ज झैल है। फर्स्ट पॉइंट जो हमारे पास है वो 2019 पॉलिसी के मुताबिक भर्तियाँ खालिसतन मेरिट की बुनियाद पर होनी चाहिए, जिसके बरक्स आलिया भर्तियाँ मशकूक है। इन भर्तियों की तमाम शवाहिद हमारे पास मौजूद हैं। अलावा दौरान समाअत वकील साहब ने कुल 42 भर्तियाँ का जिक्र किया गया, मगर इसके बरक्स शॉर्ट लिस्टेड उम्मीदवारों की तादाद मुकर्रर करदा से तजावुज़ कर गई, जिससे साफ जाहिर होता है कि किस तरह मेरिट का जनाजा निकाला गया है। अगर सुप्रीम कोर्ट द अपॉइंटमेंट शेल बी ऑन द मेरिट बेसिस, आलिया भर्तियाँ सुप्रीम कोर्ट की हुक्म के मुतसादम है, जिसकी शवाहिद हमारे पास टोटली मौजूद है। आलिया प्रेस कॉन्फ्रेंस करने वाले एक भाई जिसका नाम जमाल शाह और दाद मोहम्मद काकड़, जो खुद SBK के उम्मीदवार थे, जिनके अपने नंबर्स कम है और प्रोफेशनल डिग्री न होने के बावजूद इनको एक्स्ट्रा नंबर दिए गए, और यहाँ पे आप देख सकते हो मेरिट की पामाली की गई है। हमारे पास शवाहिद मौजूद है, प्रूफ मौजूद है, जिसकी पहले मार्क्स में जिसकी हमारे पास रिजल्ट भी मौजूद है। एक मार्क्स है टेंटेटिव लिस्ट में, दूसरे मार्क्स है, और यहाँ पे मेरिट लिस्ट में इसकी मार्क्स तब्दील कर दिए गए हैं और इसकी प्रोफेशनल डिग्री भी दिए गए हैं।
یہ کیسے پاسبل ہے کہ ود ان 2 days اس کو ڈگری مہیا کر گئی ہے؟ یہ یہاں پہ صرف یہ 2 بندوں کی میں بات نہیں کر رہا ہوں، ہر ڈسٹرکٹ میں، ہر تحصیل میں، اسی طرح ہر تحصیل میں، ہر یونین کوسل میں 10 سے 12 جو پروفیشنل ڈگریز ہے وہ دیے گئے ہیں۔ تو پھر اس کا کیا فائدہ؟ 2.5 ایئرز یا 1.5 ایئرز میں جو ڈگری ہوتے ہیں، پروفیشنل ڈگریز، بی ایڈ ڈگریز کے نام سے پہچانا جاتے ہیں، تو پھر ود ان 2 دن میں یہ پھر کیسے ہوتے ہیں؟ اور پھر ایک عارضی میرٹ لسٹ شائع کر دی گئی، اس رزلٹ کے میں کافی امیدواراں کی رزلٹ جو ناٹ فاؤنڈ آ رہے تھے۔ میری ایشو یہ ہے کہ جب بھی جس کی رزلٹ ناٹ فاؤنڈ آ رہے تھے، صحیح ہے، بندے کہہ رہے تھے کہ آپ کی کام ہو گیا۔ رزلٹ ناٹ فاؤنڈ سے مراد یو آر کوالیفائڈ، یو آر شارٹ لسٹڈ، آپ پاس ہو، آپ کی کام ہو گیا ہے، کیونکہ رزلٹ شو ہی نہیں ہو رہا ہے کہ اس کی مارکس کتنے ہیں۔ بعد میں ان میں سے کافی امیدواراں سے پیسے بٹورنے کے بعد شارٹ لسٹڈ کیا گیا ہے، جس کی شواہد موجود ہے۔ ہمارے پاس جتنی بھی پروفس ہے وہ الحمدللہ ہمارے پاس موجود ہے، پھر ہم لوگ آپ لوگوں کو مہیا کریں گے۔ اس طرح کی غبن اور رد بدل کرنے کے بعد بھی یہ ملا نہ تھم سکا اور مزید امیدواراں کو شارٹ لسٹ سے میرٹ لسٹ میں لایا گیا ہے۔ بقول جناب وزیر اعلیٰ سرفراز بگٹی صاحب، اگر ہمیں کچھ غبن یا کرپشن نظر آیا تو ہم اس ٹیسٹ کو منسوخ کریں گے۔ ہماری وزیر اعلیٰ سرفراز بگٹی صاحب نے یہ کہا کہ ہمیں کہیں بھی کرپشن یہ وغیرہ ہمیں نظر آیا تو ہم ٹیسٹ کو کینسل کر دیں گے۔ اسی تناظر میں ہم جناب وزیر اعلیٰ سرفراز بگٹی صاحب سے 10 بدس استدعا کرتے ہیں اور ریکویسٹ کرتے ہیں کہ مندرجہ ذیل بالا شواہد ہمارے پاس موجود ہے، ثبوتوں کے ساتھ بذات خود ملاحظہ کریں گے اور میرٹ کی رٹ کو بحال کرنے کے لیے تمام بھرتیوں کو منسوخ کر کے شفاف اور شفاف ادارے کے ذریعے دوبارہ بھرتی کا عمل ریکنڈکٹ میں لے آئے۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ ہم سرفراز بگٹی صاحب جو ہمارے سی ایم ہے اس کا شکر گزار ہے، اس نے کہا کہ ہم انٹرویو لیں گے۔ انٹرویو میں پھر جو ہے نا پتہ لگ جائے گی کہ کون کتنا ہے، کہ آپ لوگوں کو پتہ ہے کہ یہاں پہ جس کی سیکنڈ ڈگری ہے، سیکنڈ ڈویژن ہے ہمارے پاس ایف ایس سی میں یا بی اے میں اور پروفیشنل ڈگری نہیں ہے، وہ کیسے 85 مارکس لے سکتے ہیں؟ جو 85 مارکس لے سکتے ہیں تب وہ انٹرویو نہیں دے سکتا ہے کیا؟ وہ انٹرویو سے کیوں ڈرتے ہیں؟ ڈرتے تو اسی لیے کیونکہ اس کو اپنی نام کی سپیلنگ تک یاد نہیں ہے۔ اور وزیر اعلیٰ سے گزارش کرتے ہیں کہ اس پر جی آئی ٹی جوائنٹ انویسٹیگیشن ٹیم بنائے اور تحقیق کرے، کیونکہ ہم آگے نہیں چل سکتے ہیں۔ We have studied 16 years، ہم پڑھ چکے ہیں، ایم ایس سی کر چکے ہیں، اگر یہی حالات تھی تو پھر آگے کیا فائدہ ہے؟ ہم لوگ تو سروائیو ہی نہیں کر سکتے ہیں۔ جب پیسوں والے کی چل سکتی ہے، اس کی بات مانی جا سکتی ہے، پھر ہمارے پڑھنے کا، ہمارے پیسے خرچ کرنے کا، ہمارے تکلیفیں برداشت کرنے کا کیا فائدہ ہے؟ پھر ہم لوگ کیا کریں گے؟ گزارا تو پھر کافی مشکل ہے ہمارے یہاں پہ۔ اور ہمارے چیف جسٹس قائضی صاحب جو ہمارے پاکستان کی چیف جسٹس ہے، اس سے بھی ہم گزارش کرتے ہیں کہ ایس بی کے نے میگا کرپشن کیا، اس پر سوموٹو ایکشن لیے، اور اگر ہمیں انصاف نہیں ملا تو ہم احتجاج کی کال دیں گے۔ وہ اس کی ایک وجہ ہے، اس کی ایک یہ وجہ ہے کہ اس کا جو اپنا رزلٹ ہے وہ خود 2 نمبر طریقے سے جو ہے شارٹ لسٹ ہوا ہے، کیونکہ اس کے پاس ہمارے پاس یہ پروف بھی ہیں، اگر آپ کہیں تو ہم آپ کو یہ دکھائیں گے۔ یہ داد یہ کیا کہتے ہیں جمال شاہ کا ہے، جمال شاہ کے جو ہے 59% ہے، ایک رزلٹ جو انیشل رزلٹ آیا ہے اس کا 59% ہے، خود بھی اس نے ایڈمٹ کیا ہے، فیس بک پہ اس کی ویڈیو بھی موجود ہے۔ اور اس کے پروفیشنل ڈگری بھی پہلے نہیں تھی، جو پہلے والا انیشل رزلٹ ہے اس کی نہیں تھی ڈگری، اسی وجہ سے وہ کل نہیں پرسوں پریس کانفرنس میں کہہ رہا تھا کہ بھائی ہم سی ایم کی بات نہیں مانیں گے، ہم انٹرویو نہیں دیں گے۔ کیوں نہیں دیں گے؟ کیونکہ یہ پکڑے جائیں گے۔ اب دوسرا جب رزلٹ آیا اس کا جو فائنل یہ رزلٹ ہے اس کے آپ دیکھو یہاں پہ پھر اس کے 75% ہے، 59% کہاں، 75% کہاں۔ یہ جو سو کارڈ یہ صدر یا کمیٹی کے ممبر بنے ہوئے یہ سارے 2 نمبر طریقے سے آئے ہوئے ہیں۔ داد محمد، دوسرا جو داد محمد ان کا جو یہ کمیٹی کا ممبر ہے اس کا آپ کرتوت دیکھیں، اس کے بھی پروف ہمارے پاس موجود ہے۔ یہ اس کے جو ہے 58 مارکس تھے، ٹھیک ہے، یہ اس کے 58 مارکس تھے۔ جب ابھی نیا رزلٹ جو آیا اس کا جو رزلٹ ہے وہ 68 بن گئے، 68 گئے۔ اب پہلے پروفیشنل ڈگری نہیں تھا، ابھی اس کے پروفیشنل ڈگری مارکس آئے ہیں۔ شروع میں جب رزلٹ آیا یہ داد محمد اور یہ جمال شاہ نے اتنا شور مچایا کہ بھائی میرٹ نہیں ہوا ہے، انہوں نے گروپس بنائے ہیں، آپ سب کو پتہ ہوگا انہوں نے گروپس بنائے ہیں کہ بھائی میرٹ نہیں ہوا ہے۔
चंद इनको जब एसबी की तरफ से इनको जो भाई आसरा मिला है कि आप लोग खामोश जाओ, फिर इन्होंने हमें भी कहा है कि हमारे पास इनकी कॉल रिकॉर्डिंग भी मौजूद है, इन्होंने कहा भाई आप लोग भी खामोश जाएं, फ़िलहाल देखते हैं, फ़िलहाल आप बात नहीं करें, हम आगे कुछ करेंगे। तो कुछ दिन गुजरने के बाद जब इनका रिज़ल्ट आया तो हम लोग खुद हैरान हो गए कि ये लोग क्यों चुप करा रहे थे हमें। Yes, absolutely. They belong to from Balochistan, okay? बलूचिस्तान से ही ताल्लुक़ रखते हैं, लेकिन जिसको अपनी नाम की स्पेलिंग तक याद नहीं है, ये हम पे आ गए, सही है, मेरे और आपके बच्चों को पढ़ाएंगे, खाक पढ़ाएंगे, आप बता दे, सही है, जो इंटरव्यू से डरते हैं, 85 मार्क्स दिए है या लिए है, सही है, वो इंटरव्यू से क्यों डरते हैं? इंटरव्यू तो उससे भी आसान है, जब 85 मार्क्स ले सकते हैं। मेरी जो है ना 56 मार्क्स है, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह अपनी ज़ानत काबिलियत से लिए हैं मेरे 70 मार्क्स हैं, अपनी दिखा 70 मार्क्स मेरे हैं, 10 मेरे प्रोफेशनल एकेडमिक के मार्क्स हैं, लेकिन जो ख़ुद मैंने बीएस किया हुआ है और अल्हम्दुलिल्लाह मैं एक गोल्ड मेडलिस्ट भी हूँ, लेकिन जो हमारी यूसी में एक हज्जाम और एक नाई को 84-85, एक हज्जाम में दूसरा रेडियो वाला है, उनको 71 और 85 नंबर देकर मुझसे आगे ले गए। तो ये इंशाल्लाह अगर हम ये साबित ना कर सके तो बेशक हमारी डिग्री आप कैंसिल कर दें। सर